बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर वाफियत से होंगे। मेरा आज का टॉपिक है, क्या हम सगे रिश्तेदारों से अपनी नफ़रतें अपनी औलाद में ट्रांसफ़र करनी चाहिए? क्या ज़्यादती करने वाले सगे रिश्तेदारों की बेटियां अपने घर लेकर आनी चाहिए या इनको अपनी बेटियां सौंप देनी चाहिए? अगर ख़ानदान में इख्तलाफात हों तो इसके मुतालिक औलाद की तरबियत कैसे करें और औलाद की शादियां कहाँ करें? ये सारी बातें जानने से पहले मेरी रिक्वेस्ट कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करते चलें, बेल नोटिफिकेशन को भी ऑल कर दें। सबसे पहले तो ये जान लें कि औलाद एक जिम्मेदारी है, मलकियत नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला ने हमें औलाद इसलिए दी है कि हम इसकी अच्छी तरबियत करें और इसे माशरे का फ़ाल रुकन बनाएं। औलाद मलकियत नहीं है कि हम इसके मालिक बन के इसकी ज़िंदगी का कंट्रोल अपने हाथ में रखें, कठपुतलियां बना के सारी उम्र इसकी डोर हिलाते रहें, इसको अपने इशारों पे नचाते रहें, इमोशनल ब्लैकमेल यानी इनका जज्बाती इस्तेहसाल करते रहें। ये जिम्मेदारी है, इसके बारे में सवाल होगा। औलाद से सवाल से पहले वालिदैन से सवाल होगा कि आया हमने अपनी जिम्मेदारियां एहसन तरीके से पूरी की और कहाँ तक पूरी की। हमारा मसला ये है कि हम औलाद को अपना फर्माबरदार ताबेदार बनाना चाहते हैं। हर वालिदैन का मसला है कि औलाद फर्माबरदार नहीं है। हर वालिदैन की दुआ है कि औलाद ताबेदार हो जाए। हम रात को दिन कहें तो वो दिन कहे, हम जब रात को रात कहें तो वो रात कहे। ये सब हम इसलिए नहीं चाहते कि हम अपनी औलाद को हक की तलकीन करें तो वो हमारी तरफ मतवज्जा हो, हमारी बात माने, बल्कि इसलिए कि हम इसके हर गलत सही का फैसला करें और वो सर तस्लीम खम करते चले जाएं। हम जो चाहें ये बन के दिखाएं, डॉक्टर, इंजीनियर, कुछ भी। हम जहाँ कहें ये वहाँ शादियाँ करें, खाला, फूफी, मामू, चचा के घर या हमारे बिजनेसमैन पार्टनर या दोस्त के बच्चे से। और यहीं पे बस नहीं है, बल्कि यहाँ तक कि हमारी अपनी ही पसंद की बहू लाए जिसे हम लाते हैं। जब हम कहें कि जान छुड़ा लो तो बेटा इससे जान छुड़ा ले, और जब हम इसे कहें कि इसे दफा करो तो एक ही बार में ये हमारी पसंद की हुई लड़की को ठुकरा दे। और फिर हम चाहें कि दोबारा इससे शादी करो तो वो इससे शादी कर ले। यही प्रैक्टिस जारी है। अफसोस कि वालिदैन तरबियत पे नहीं मलकियत पे फोकस किए हुए हैं। इस चक्कर में हमने औलाद को इंसान समझना ही छोड़ दिया है। इस्लाम से वालिदैन के हकूक की सारी अहादीस इकट्ठी करके बच्चों को सुना सुना के इमोशनल ब्लैकमेल कर करके इनके दिमाग माफ किए हुए हैं, इनकी जिंदगियां बर्बाद की हुई हैं। ऐसे में औलाद के पास दो ऑप्शन है, या तो वो इस सारी बर्बादी पे उफ तक ना कहे और आराम से वालिदैन की दुनिया संवारे और अपनी आखिरत खराब करती रहे, या बगावत करे और वालिदैन की नाफरमान कहलाए और जिंदगी भर इनकी बद्दुआएं लेती रहे। ज़रूरत है कि वालिदैन होश के नाखन लें, औलाद को इंसान समझें, अपना माल नहीं। इनकी तरबियत करें, इनको अच्छा बुरा समझाएं, गलत सही की तमीज़ सिखाएं, लोगों की पहचान करना सिखाएं, इनको माशरे का फ़ाल रुकन बनाएं, इन्हें लोगों के लिए नफ़ा बख्श बनाएं। अब आ गई बात रिश्तेदारों से आपके मामलात की, तो इसको समझने के लिए हम हज़रत अली करमुल्लाह वजहू की मिसाल लेते हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का तरीका था कि जब भी कोई मामला दरपेश होता वो अपनी सब औलाद को बिठाते, इनके सामने मामला रखते, इनको हकायक बताते, इस मामले से मुताल्लिक अपनी राय देते और बीवी बच्चों से राय तलब करते, और फिर इस मामले का मुकम्मल जायजा लेके इस पे अपनी हिकमत अमली मुरतब करते, फैसला करते और इस फैसले के मुहरकात, वजूहात और नताइज पे खुल के इजहार ख्याल करते। इसका फ़ायदा ये है कि बचपन ही से बच्चों के सामने हर बात वाज़ह होती है। इस बात की गुंजाइश ही नहीं होती कि कल को कोई उठ के इनके वालिदैन के खिलाफ वर्गला सके। दूसरा फ़ायदा, बच्चों में इब्तदा से ही मामला फहमी इतनी है और कुव्वत फैसला मजबूत होती है। तीसरा फ़ायदा, वालिदैन जब अपनी औलाद के सामने सब मामले रखते हैं तो इनकी कोशिश होती है कि इनका इमेज औलाद के सामने ख़राब ना हो, इनकी औलाद इनको गलत ना समझे, इसलिए वो ज़्यादती नहीं करते, हद से तजावज़ नहीं करते और ख़ुद को मस्बत रखते हैं। गलत बयानी करने का फ़ायदा कोई नहीं, औलाद शऊर आते ही समझने लगती है कि कौन गलत है कौन सही।
یہی سب سے احسن طریقہ ہے کہ اپنے تمام معاملات اور اختلافات بچوں کے سامنے رکھیں، اپنا نقطۂ نظر سمجھائیں، اپنے جذبات، احساسات اور حکمت عملی سب ان سے ڈسکس کریں۔ بچوں میں بچپن سے ہی معاملہ فہمی پیدا کریں اور یاد رکھیں کہ ایسا کرتے ہوئے حد سے تجاوز نہ کریں۔ خود کو روکیں، کسی پہ جھوٹے الزامات، گندے القابات، بہتان تراشیاں اور گندہ اچھالنے سے گریز کریں۔ وہ زمانے لد گئے جب بڑے آپس میں بات کرتے ہوئے بچوں کو اٹھا دیا کرتے تھے اور بعد میں ساری عمر یہی تکرار کرتے گزرتی تھی کہ تم غلط سمجھ رہے ہو، جبکہ صحیح بات انہیں وقت پہ بتائی ہی نہیں جاتی تھی۔ تو دوستو، یہ زندگی ہے، یہ ہماری اپنی اولاد ہے، ان کو ریز کریں، آگے بڑھائیں، انہیں اپنا اعلیٰ کار نہ بنائیں۔ یہ انسان ہے، مٹی کے مادو نہیں ہے، گونگے بہرے اندھے احپاج نہیں ہیں، ان کے پاس بھی دل ہے، دماغ ہے، جذبات ہے، احساسات ہیں۔ سوال تھا اولاد کی شادی کہاں کریں، تو شادی وہیں کریں جہاں ان کے دل خوش ہوں۔ ان کے دلوں کو خوش کس بات پہ ہونا ہے، اس کا انحصار آپ کی تربیت پہ ہے۔ آپ نے ان کو کیا سکھایا ہے، کیا سمجھایا ہے، اپنے عمل سے کیا ثابت کیا ہے۔ ظاہریت، خالی خوبصورتی پہ ریجھنا، مادیت پسندی، دولت پہ جا کے سجدہ کرنا، سٹیٹس کے پجاری بننا، یا باطن کی آنکھ کھلی رکھ کے دوسروں کے باطن کو پہچاننا، یا اپنی صلاحیتوں پہ بھروسہ کرنا، یا دوسروں کی قدر کرنا اور خود کو دوسرے ساتھی کے لیے نفع بخش بنانا۔ دوستو، اصل میں سب رشتے اسی لیے ہیں کہ ہم انہیں ریز کریں، سپورٹ کریں، آگے بڑھائیں۔ ہم نے سمجھ لیا ہے کہ رشتے اس لیے ہیں کہ ہم انہیں استعمال کریں یا پھر ان کی زندگی میں روڑے اٹکائیں، ان کے راستے میں پتھر پھینکیں۔ دوستو، رشتہ دار ایک سپورٹ سسٹم ہے، تو اپنے بچوں کو معاملات بتائیں اور جہاں اختلافات رہے ہوں وہاں بچوں کے رشتے نہ کریں۔ جنہوں نے زیادتیاں کی ہوں وہاں بچوں کی شادیاں نہ کریں۔ جن سے دل خراب ہو رہے ہوں وہاں بچوں کی شادیاں نہ کریں، اس لیے کہ ماضی کی تلخیاں بچوں کی زندگیوں پہ اثر انداز ہو سکتی ہیں۔ بچوں کو خاندان جوڑنے کا ٹول نہ سمجھیں کہ میرے بھائی یا بہن کے گھر شادی کرو، خاندان جڑا رہے گا۔ بچوں کو بدلہ لینے کا ہتھیار نہ بنائیں کہ فلاں رشتہ دار کی لڑکی لا کے ذلیل کریں گے یا اپنی لڑکی بھیج کے بھاوج کو ناکو چنے چبوائیں گے۔ بچوں کی شادیوں کو بزنس ڈیل نہ بنائیں کہ بزنس پارٹنر کے گھر شادی کریں گے تو نفع ہوگا۔ نہ ہی دوستی کی مضبوطی کے لیے اعلی کار بنائیں کہ دوست کی لڑکی لے آؤں، دوستی مضبوط ہوگی۔ بچوں کی شادی لالچ میں نہ کریں کہ فلاں کی جائیداد ہمارے گھر آ جائے گی۔ جس بچے کی شادی کر رہے ہیں اس کی طبیعت، مزاج، میلان کو سامنے رکھ کے اس کی بہتری کے لیے شادی کریں، نہ کہ اپنی بہتری کے لیے۔ اور جس کو بہو بنا کے لائیں یا داماد بنائیں اس کی عزت کریں اور اولاد کو ان کی زندگی میں آزاد چھوڑ دیں۔ اپنی تربیت پہ بھروسہ کریں، اگر تربیت کی ہو تو اولاد کا دم نہ گھوٹیں، انہیں جینے دیں۔ ویڈیو پسند آئے تو پلیز چینل کو سبسکرائب لازمی کر دیجیے گا، بیل نوٹیفیکیشن کال پہ سیٹ کر دیجیے گا تاکہ مزید اچھی ویڈیوز آپ کے ساتھ میں شیئر کرتی رہوں اور آپ ان کو دیکھتے رہیں۔ جہاں رہیں خوش رہیں، آباد رہیں۔ خدا حافظ۔